अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान शौकत मुग़ल और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू। वॉइस ऑफ पाकिस्तान उर्दू डेली नई स्टोरी के साथ आज जो मेरे मेहमान हैं, सीनियर तरीन लॉयर इमरान खान की लीगल टीम का एक हिस्सा खान सईद खान साहब मेरे साथ। इनसे आज मेरे क्वेश्चन है, क्योंकि 2 दिन बड़े मुसरफियात इनके थे। इमरान खान की मुलाकात, जेल के अंदर ट्रायल, शाह महमूद कुरैशी, क्योंकि इनकी वहाँ पे मुलाकात हुई, ये उनके लीगल टीम के हिस्सा है। मैं इनसे पूछता हूँ, असम सर। जी वालेकुम सलाम। सर, आपकी बड़ी जद्दोजहद अडयाला जेल के बारे से मुझे थोड़ा सा, खान साहब की तबीयत और खान साहब से मुलाकात और उनका जो ट्रायल हुआ है अडयाला जेल में। ये जी खान साहब का जो ट्रायल के हवाले से, खान साहब जो ट्रायल था 4 तारीख के लिए हमें ये इन्फॉर्मेशन दी गई थी कि सुबह जुडिशल कम्प्लेक्स में हम लीगल टीम में पहुंचना है। तो रात को हमें तकरीबन कोई 9-10 बजे ये इन्फॉर्मेशन मिली कि सुबह खान साहब का जुडिशल ट्रायल होना है, आप लोगों को जेल जाना पड़ेगा। तो हमने 15 से 20 लोगों के नाम दिए अपने वकला टीम में। तो उसके बाद सुबह सुबह हम अपनी तैयारी करके पहुंच गए वहाँ पे। मैं और नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब, जो साहब का एडवोकेट जनरल, हम उनके साथ पहले इधर से निकले। हम तकरीबन सबसे पहले हम ही पहुँचे। हम 8 बजे वहाँ पे पहुँचे तो वहाँ पे पता चला कि वहाँ पे तो बहुत सख्ती है, किसी को तो वहाँ पे मीडिया वाले भी इतने कोई ख़ास नहीं, 2-4 लोग थे, उनको भी डरा धमका रहे थे। तो इतनी देर में हम भी वहाँ पे पहुँच गए। तो जो अबू असनाद साहब हैं, जज साहब हैं, वो तकरीबन 8:25 पर वो भी आ गए। मुखालिफ वकला जो हैं प्रोसिक्यूशन की तरफ से, खावर शाह साहब वो भी आ गए, शाह खावर साहब, और बकाया उसकी टीम भी आ गई। तो इस तरह हमारे जो दोस्त थे, हम सारे जो वकला टीम के लोग, हम इकट्ठे हो गए। तो वहाँ पे ये मसला बन गया कि उन्होंने कहा कि वकला को तो हमने अंदर नहीं जाने देना। तो उन्होंने कहा कि आप सिर्फ 2 लोग जाएँ। तो हमने वहाँ पे इसरार किया कि ये फेयर ट्रायल नहीं है, ऐसी सिचुएशन नहीं होनी चाहिए। हम तो 15 वकील हैं, 15 वकला के नाम हमने दिए हुए हैं, तो इनको जाने दो। फिर फैसला ये हुआ कि अंदर सिर्फ 5 वकला को उन्होंने जाने दिया, क्योंकि जो कुरैशी साहब थे, शाह महमूद कुरैशी साहब, उनके बेटा जैन भी आया था, उनकी जो बेटी थी मेहर साहबा वो भी आई हुई थी, उनकी भी उन्होंने मुलाकात नहीं करने दी, उनको अंदर जाने ही नहीं दिया। अच्छा। उसके बाद फैसला ये हुआ कि मेहर खान नियाज़ी साहब, नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब, सलमान सफदर साहब और हमारे चीफ ऑर्गेनाइज़र हैं शदाब जाफरी साहब, ये गए, और अली बुखारी साहब, 5 बंदों को जाने की इजाज़त मिली। उसके बाद हम सब लोगों को बाहर रोक लिया गया, पंचोतर साहबान, क्योंकि हम पूरी उनको भी रोक लिया गया। तो अंदर की सिचुएशन ये हुई कि जब अंदर जाके आर्गूमेंट हुए, खान साहब के साथ नियाज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब की मुलाकात हुई, उसमें शदाब जाफरी साहब की भी मुलाकात हुई, उसमें मेहर खान नियाज़ी साहब की भी मुलाकात, सलमान सफदर साहब की भी मुलाकात हुई। तो वहाँ पे मुझे जो बताया गया इन्फॉर्मेशन कि खान साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब, जो छोटा सा एक कमरा था जिसमें जज साहब बैठे थे, और एक साइड पे पूरा जंगला लगा हुआ। अच्छा। एक जंगला लगा हुआ था, थोड़ी सी जगह थी, उसमें खान साहब और शाह महमूद कुरैशी को अंदर कन्फाइन किया गया। अच्छा। वो अंदर बंद थे, आज़ाद नहीं थे। तो वहाँ पे हमारी वकला टीम ने भी ये एतराज़ उठाया कि इस तरह का जो है ट्रायल, ये ट्रायल कानून के मुताबिक नहीं है, ये तो हमने हाई कोर्ट में चैलेंज किया हुआ है, तो ये ओपन होना चाहिए। इसी पे बहस छिड़ गई। तो हाई कोर्ट में हम लीगल टीम ने इस बारे में इन कैमरा जो ये इन्होंने एप्लीकेशन दी हुई थी जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब की कोर्ट में, तो वहाँ पर उसका डिसीजन आना था। उस वजह से फिर नकोल भी तकसीम नहीं हो सकी और चार्ज फ्रेम भी नहीं हो सका, और उसमें 9 डेट पड़ गई है सोमवार के लिए। तो उसके बाद सिचुएशन इस तरह की, वो फैसला आ गया है। अच्छा। आमिर फ़ारूक साहब की कोर्ट से वो फैसला ये आया कि जो ट्रायल है वो ओपन होगा, इन कैमरा नहीं होगा। अच्छा। लेकिन हमने सजेशन वहाँ पे दी है कि जो भी खान, ये सारे कहते हैं कि खान गुनाहगार है, इसने ये किया हुआ है, ये किया हुआ है, ये सेम तोशा खाना के एक अपोजिट वही चीज़ है। अब हुआ क्या, तोशा खाना में इन्होंने सज़ा दे दी, इन्होंने सारी इम्पोर्टेड हुकूमत और कंपनी का सज़ा हो गई। वही सज़ा सुप्रीम कोर्ट ने और हाई कोर्ट ने कलअदम करार दी, उन्होंने एक्सेप्ट किया कि ये सारा लीगली इलीगल था। इसी तरह ये है। अच्छा सर, ये मुझे बताइए थोड़ा सा खान साहब की सेहत के हवाले से।
خان صاحب کی جو صحت ہے، خان صاحب کی صحت الحمدللہ خان صاحب ٹھیک ہیں، اور تھوڑے سے کمزور تو ہوئے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں نا کہ واک کے لیے یا ایسی وہ بالکل جگہ نہیں ہے. وہ عمیر خان نیازی صاحب بتا رہے تھے، ہمارے بہت قریب ہیں، خان صاحب کے قریب ہیں، اور ایک دو دوستوں نے اور میں بتایا کہ خان صاحب کے ہلکے پڑے ہوئے تھے، اچھا، اور تھوڑا سا وزن بھی کم ہوا تھا. تو بقایا ٹھیک ہے الحمدللہ. واک کے لیے بھی کوئی جگہ نہیں دی گئی، وہ عام سی بیرک ہے جس میں قیدیوں کو رکھا جاتا ہے. خان صاحب کو تکلیف تو انہوں نے دی ہوئی ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں خان صاحب کا یقین اللہ تعالیٰ کی ذات پہ ہے، اور وہ بندہ وہ عاشق رسول ہے. جس بندے نے انٹرنیشنل لیول پہ جا کے بات انٹرنیشنل پہ کہ آپ ہمارے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف اور قرآن پاک یہ آپ اس کی تبلیغ، تو اس وقت اس توہین کے لفظ نے اور انٹرنیشنل لیول اسلاموفوبیا خان صاحب نے انقلاب، وہ عاشق رسول ہے اور صرف اللہ تعالیٰ پہ ایمان رکھتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ کا نام بدو وہی کا نستے، وہ اللہ تعالیٰ کی ذات سے بالکل ایسے ہے، بالکل ایسے ہے. اچھا سر، یہ مجھے بتائیے کہ آج کے حوالے سے آج کی جو ایئرنگ ہوئی ہے وہ کیا، آج کے حوالے سے ایئرنگ جو خان صاحب تھی، آج کے حوالے سے ایئرنگ یہ تھی کہ خان صاحب کی جو بیلیں خارج ہوئی تھی نا، انہوں نے نان پراسیکیوشن کی تھی عدم حاضری کی وجہ سے. اس کا حال آپ کو بتاتا ہوں کہ وہ ہائی کورٹ سے جو ان کا آرڈر تھا وہ کالعدم قرار دے دیا گیا تھا. وہ 6 تقریباً بیلیں تھیں، جس میں تھانہ رمنا تھا، 2 ترنول کی ایف آئی آر تھی، ایک سیکٹریٹ کا تھا، اور ایک کراچی کمپنی کی تھی، اور ایک اس میں آپارا کی تھی. اس طرح 7 ایف آئی آر تھیں جن کی پری ارسٹ بل. تو اس میں آگے جج صاحب نے سپرا صاحب کی کورٹ میں لگی ہوئی تھی، خیر آباد سپرا صاحب کے، تو وہ الحمدللہ 16 ڈیٹ اس میں پڑ گئی ہے. اور وہاں پہ ہمارے ایک آئی ایل ایف کے بڑے سینئر رکن ہیں شیر افضل مروت صاحب، جس نے عفان کو وہ پروگرام میں چپیڑ ماری، تو وہ بہت مزاحیہ سا اندر سسٹم بنا ہوا تھا. پہلے تو وہ مان رہا تھا میں نے یوں کیا، میں نے اسے مارا، فلاں کیا، لیکن مروت صاحب نے تو ادھر بھی سٹینڈ لیا. مروت صاحب نے کورٹ کے اندر کہا، انہوں نے کہا جی میں اس بات سے ڈینائی نہیں کرتا، یہ تو سپلیمنٹری سٹیٹمنٹ آگے ان کی فلاں آگے 506 بھی انہوں نے لگا دیا، یہ جرم لگا. تھپڑ میں نے مارا ہے، اس نے میرے مرشد کے خلاف کیا، مجھے کو اس نے ایسی بےہودہ زبان استعمال کی، میں نے اسے سبق دیا. وہ مختلف جگہ پہ میڈیا پہ ہر جگہ پہ یہ چل رہا ہے، بعض لوگوں کا اپنا اپنا نظریہ ہوتا ہے، اخلاقی ہوتا ہے کہ ہاں جی یہ کیوں مارا، یہ غلط کیا پروگرام میں. تو بعض اوقات بات یہ ہوتی ہے کہ لاتوں کے بہت باتوں سے نہیں. سر وہ بات آپ کی ٹھیک ہے، لیکن ایک چیز آپ ہم دوسرے موضوع پہ چلے گئے. جو شیر افضل مروت صاحب کا اور سینیٹر صاحب کا آپس میں ٹکراؤ ہوا، کیا سمجھتے ہیں؟ میں تو سر یہ کہوں گا کہ یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، آپ قطعی طور پر نہیں ہونی چاہیے. آپ کی بالکل بات ٹھیک ہے، بالکل نہیں ہونی چاہیے، یہ بالکل غیر اخلاقی حرکت ہے. لیکن جب آپ کسی پروگرام میں بیٹھو، آپ کو پبلک دیکھ رہی ہو، آپ کو غیر اخلاقی بات کرنی نہیں کرنی چاہیے. لیکن کسی لیڈر کا نام نہیں لینا چاہیے، کسی لیڈر کا نام نہیں لینا، اور اس پہ آپ اس کی ذاتیات پہ اتر آئے ہیں، نہیں کرنا چاہیے، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا. دیکھیں ہر بندے کے اپنے جذبات ہیں. اگر شیر افغان صاحب نے یہ کہا کہ اس کے بار بار منع کرنے کے باوجود وہ حد کراس کرتا کہ 1 بار ہوتی 2 بار ہوتی، وہ اپنے جذبات پہ قابو نہیں، اس نے تھپڑ لگا دیا. تو اس نے میرے دیکھنا، اور ہمارا مرشد ہے، آپ تو پورے عوام کا مرشد ہے، آپ تو پاکستان کا مرشد ہے. کوئی بات کرتا ہے تو غصہ تو آتا ہے. تو جو اس نے کیا پروگرام میں وہ نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن جو اس نے کیا وہ لوگوں کے لیے نصیحت ہے، وہ لوگوں کے لیے نصیحت ہے جو اس طرح کے جملے کستے ہیں، اس طرح کی باتیں کرتے ہیں اور لیڈرشپ کے ذاتیات پہ اتر جاتے ہیں. بڑی زبردست بات جو انہوں نے بھی فرمائی ہے کہ ایسا ہرگز نہیں ہونا چاہیے، ہرگز نہیں ہونا چاہیے. جب بھی پروگرام میں بیٹھیں اور کم از کم اس ملک کی دنیا آپ کو دیکھ رہی ہوتی ہے، ایسی بات نہ کریں کہ جس بات کی وجہ سے انتشار پیدا ہو جائے. میں انشاءاللہ اس کے فوراً بعد شیر افضل مروت صاحب کے پاس بھی جا رہا ہوں، کیونکہ اگلا پروگرام میں نے ان سے کرنا ہے. تو ان سے میں نے ضروری اس لیے سمجھا کہ لیگل ٹیم کا حصہ ہے، یہ لمبا بھی لمبا خان صاحب کے ساتھ بھی بڑی دوڑ ہے ان کی. تو انشاءاللہ اگلا پروگرام میں مروت صاحب کے ساتھ کروں گا. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.